बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। सोशल मीडिया के ऊपर एक वीडियो वायरल है। यकीन करें वो वीडियो जब मेरी नज़र से गुजरी तो ज़ाहिर है हम खुद भी औलाद वाले हैं, अल्लाह ताला सबकी औलादों को अपनी ज़ुबान में रखे, तो मेरा दिल दहल गया। वीडियो कुछ यूँ है जी कि एक नौमौलूद बच्ची है, जैसे ताज़ा पैदा हुआ बच्चा होता है, उसको जो है वो मिट्टी के नीचे दफन किया गया है। और वीडियो में वाज़े तौर पे देखा जा सकता है कि मिट्टी को हटाया गया। मिट्टी को जब हटाया गया तो उसके नीचे से, मिट्टी के नीचे से एक नन्हा सा फूल, जिसके मुंह में, आँखों में, सब जो है बॉडी के ऊपर मिट्टी है, कपड़े के अंदर वो लिपटी हुई है और उसको उससे निकाला जा रहा है। ये बहुत ही खौफनाक वीडियो है। हम पढ़ते आए हैं कि दौर जाहिलियत में ये होता था कि लोग अपनी बच्ची पैदा होते ही उसे दफना देते थे। पता नहीं कितने बड़े दिल और गुर्दे होते होंगे उन लोगों के जो अपने जिगर के टुकड़े को, अपने खून को इस तरह दफना देते हैं। ये वाक़या, ये वीडियो जब वायरल हुई, बहुत ज़्यादा वायरल है, मैं यहाँ दिखा नहीं सकता, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिनके ऊपर ज़ाहिर है हम वो लगा नहीं सकते होते। मैं अपने इंस्टाग्राम के ऊपर वो वीडियो लगा दूँगा, आप वहाँ देख सकते हैं। तो उस वीडियो के हवाले से मैंने चेक किया कि ये वीडियो कब की है, पुरानी है, क्या चीज़ है। तो मुझे जो चीज़ें पता चली उसके हवाले से आज बात करेंगे। थोड़ा इस मामले पे भी बात करेंगे। उस बच्ची को हॉस्पिटल ले जाया गया, अल्लाह ताला ने उसको ज़िंदगी दी, एक मौजज़ा हुआ, वो बच्ची ज़िंदा है, ठीक है, और उसको किसी ने अडॉप्ट कर लिया है। मैं उसको भी सलूट करूँगा, ज़ाहिरी बात है, क्योंकि औलाद की जो नेमत है ये उनको पता होता है जिनकी नहीं होती है, तो इसलिए इसकी कदर करनी चाहिए। ज़रा इस हवाले से बात करेंगे। ये वीडियो है क्या, कहाँ की है, मुझे क्या पता चला है और इसकी हकीकत क्या है। देखें, बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं। एक और वीडियो भी वायरल है, उसके ऊपर मैं अगली वीडियो कर लूँगा, वो उस वीडियो के हवाले से जो है वो शकूक व शुबात हैं। बहरहाल जी, ये वीडियो जो है इसका जब मुझे पता चला तो मैंने ज़रा चेक करना शुरू किया, अपने दोस्तों से पूछा, सहाफ़ियों से पूछा, तो मुझे ये पता चला कि ये वीडियो कहीं और की नहीं बल्कि नौशहरा KPK की है। और वहाँ पे एक कब्रिस्तान है जिसको कहा जाता है कश्ती पुल कब्रिस्तान। वहाँ पे कुछ लोग गए, जैसे फातह खानी के लिए लोग जाते हैं या तदफीन के लिए जाते हैं। मुतज़ाद इतलात हैं। कुछ लोग मुझे ये बता रहे हैं कि वहाँ तदफीन के लिए कुछ लोग गए हुए थे और कुछ लोग ये बता रहे हैं कि वहाँ फातह खानी के लिए कुछ लोग गए। तो वो कहते हैं कि जी वहाँ पे जब वो फातह खानी के लिए गए तो उन्होंने देखा कि कोई शख्स जो है वो कुछ दफन कर रहा है। उन्होंने मशकूक लगा उनको, उन्होंने कहा पता नहीं क्या दफन कर रहा है। जब वो शख्स ये सारा कुछ करके हटा तो इन लोगों ने जो है वो पुलिस को इन्फॉर्म किया, उनको 1122 वालों को भी और 15 वालों को भी इन्होंने कॉल की, रेस्क्यू वालों को और सिक्योरिटी वालों को, पुलिस वालों को, कि जी आएँ, हमें चीज़ मशकूक लग रही है, आप ज़रा आके चेक करें। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ा क्विक रेस्पॉन्स है। मैं हमेशा तारीफ़ करता हूँ 1122, अल्लाह ताला इसका अजर देगा चौधरी परवेज़ इलाही साहब को, उन्होंने ये बनाई थी। बहरहाल जी 1122 वाले आए और उन्होंने उस जगह को खोदा। उसकी वीडियो बनी हुई है, मैं आपको जैसे जिक्र कर चुका हूँ। जब उन्होंने खोदा तो उसके नीचे वाकई उस शख्स ने जो है वो सफ़ेद कपड़े में लिपटी हुई, जैसे कफन होता है वैसे एक बच्ची जो है उसने दफनाई थी। बच्ची जो है वो अपना हालत में नहीं थी, जैसे बेहोश समझ लें, बेहोश थी। उसको उठाया, फौरी तौर पे उन्होंने उसको फ़र्स्ट एड दी। फ़र्स्ट एड देने के बाद उसको वो हॉस्पिटल ले गए। जब उसको हॉस्पिटल ले गए तो पता ये चला कि बच्ची तो ज़िंदा है और उन्होंने जो है बच्ची का ट्रीटमेंट किया। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बच्ची को होश आ गया। बाद में पता चला कि इस बच्ची को नमूनिया है और इसको थोड़ी सी सांस की तकलीफ़ हुई है। मे बी वो मिट्टी में दबाने की वजह से, टेम्परेचर भी उसको बच्ची को हुआ था, नमूनिया भी था। तो उसके बाद जी उस बच्ची को बचा लिया गया है। उसकी बहुत ही खूबसूरत सी वीडियो जो है वो वायरल हुई है। उसको रेस्क्यू 1122 वाले हाथों में उठा के रो रहे हैं जब वो ठीक हुई। और उसके बाद एक उस फरिश्ता सिफ्त इंसान आया। मुझे जो पता चला है वो ये है कि वो पाक फ़ौज में मेजर है और वो रो भी रहा है और उसने उस बच्ची को उठाया हुआ है, वो उसको गले से लगा रहा है, उसको चूम रहा है और उसने उसको सुना है अडॉप्ट कर लिया। अल्लाह ताला उसको इसका अजर दे। अल्लाह ताला उसकी, ज़ाहिर है उसने जिस नीयत से, जिस उससे किया है, अल्लाह उसकी वो नीयत जो है वो कबूल करे। और जो है ये वाक़या जो है बहुत ही आपके, क्योंकि ज़ाहिर है जज्बात जुड़े होते हैं इन चीज़ों के साथ, तो उस वीडियो को देख के रोना आता है। यकीन करें, आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। सोशल मीडिया पे, मेरे इंस्टा पे भी मैं डाल देता हूँ। तो ये नौशहरा का वाक़या है जी। आज भी दौर जाहिलियत में लोग रह रहे हैं, लोग आज भी जाहिल हैं।
اب اس کی جو وجوہات ہیں جو میں نے، کیونکہ جو شخص گرفتار نہیں ہوا، پتہ نہیں چل رہا کس نے کیا ہے کیا نہیں، بچی بچ گئی ہے، شکر الحمدللہ، اس کو اللہ تعالیٰ نے زندگی دے دی، اس کی زندگی تھی، معجزہ تھا، شاید جس شخص کی وہ اولاد ہے شاید اس طرح اس کی پرورش نہ کر پاتا جس طرح یہ بیجر صاحب کر پائیں گے انشاءاللہ۔ لیکن ایک چیز ہے، وہ یہ ہے کہ میں نے دوستوں سے ڈسکس کیا، میں نے کچھ وکلاء دوست ہیں ان سے بھی ڈسکس کیا، ایک دو ڈاکٹر دوستوں سے ڈسکس کیا، اور پوچھا وہاں صحافی دوستوں سے بھی کہ یار کیا وجوہات ہو سکتی ہیں۔ اچھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اللہ رحم کرے، کچھ ایسے حالات ہو گئے ہیں ہمارے ملک کے کہ لوگوں کو اپنے کھانے کے اور اپنی جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں۔ تو کچھ دوست مجھے یہ کہتے ہیں کہ یار یہ پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ اس کے یہ بیمار ہوئی ہو بچی، جیسے وہ نمونیا اور اس کا وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹمپریچر تھا اس کو، تو کہتے ہیں بیمار ہوئی ہو، والدین کے پاس اس کے ٹریٹمنٹ کے پیسے نہ ہوں، اور ان کو کوئی اور چیز سمجھ نہیں آئی، تو انہوں نے کہا کیوں نہ اس سے جان چھڑوائی جائے، اور انہوں نے اس کو دفنا دیا۔ لیکن یہ جسٹیفائیڈ نہیں ہے، وہ کسی پنگوڑے میں ڈال سکتے تھے، عیدی صاحب کے پنگوڑے، یا مختلف جو NGOs ہیں وہ پنگوڑے رکھتی ہیں وہاں پہ، ہاسپٹل میں چھوڑ سکتے تھے، زندہ بچی چھوڑ سکتے تھے، تو اس لیے یہ چیز مجھے جسٹیفائیڈ نظر نہیں آ رہی، اور مجھے لگ رہا ہے کہ ایسا معاملہ نہیں ہے۔ دوسرا معاملہ غربت، تنگ دستی یا بچوں کو افورڈ نہ کر پانا ہے، تو اس کے لیے میں خدارہ درخواست کروں گا، جب آپ کو پتہ بھی ہے کہ آپ نے بچے افورڈ نہیں کر سکتے، تو پھر پیدا کرنا تو آپ کے اپنے بس میں ہے نا، تو وہ اس پہ آپ ظاہر ہے یہ کر سکتے ہیں کہ اگر آپ بچے پال نہیں سکتے تو پھر تھوڑا سا اس پہ وہ کریں، کرم کریں اپنے پہ بھی اور اپنے بچوں پہ، اور بعد میں اس کے جو رزلٹ اس طرح کے نکلتے ہیں وہ نہیں۔ اور تیسرا جو ہے وہ بڑا شرمناک پہلو ہے اس کا، کچھ دوستوں نے جو میرے ساتھ ڈسکس کیا ہے، وہ آپ کو بھی علم ہے کہ آج کل جو حالات ہیں، ہو سکتا ہے پاسبل ہے یہ کسی کی ناجائز اولاد ہو۔ سخت ہے تھوڑا سا لفظ، آئی نو، بٹ یہ ہے کہ ایک پاسبلٹی یہ بھی ہو سکتی ہے۔ اکثر و بیشتر ہمیں سننے کو ملتا ہے، خدا نخواستہ، کہ اکثر بہت سارے ایسے واقعات ہوتے ہیں کہ لوگ جو ہے وہ اس طرح کے کام ہوتے ہیں، اور پھر اس کے بعد جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کو کہیں نہ کہیں یا تو چھوڑ دیتے ہیں یا اس کو مار دیتے ہیں۔ تو دوست یہ کہہ رہے ہیں، کچھ لوگوں سے میری گپ لگی ہے تو کہتے ہیں کہ اس کی ایک پاسبلٹی یہ بھی ہو سکتی ہے، جو بھی وجہ ہے جسٹیفائیڈ نہیں ہے۔ خدارہ اگر آپ کچھ بھی ہے ان تینوں یا ان کے علاوہ بھی کوئی ریزن ہے، تو خدارہ اگر بچہ ہے، ننھا سا پھول ہے، ایک انسانی ایک جان ہے، ایک زندگی ہے، اس کو تو ختم نہ کریں، چھوڑ دیں اس کو، کسی ہاسپٹل میں چھوڑ دیں، کسی NGO کے پاس چھوڑ دیں، کہیں کسی جھولے میں ڈال دیں، آپ ان سے پوچھیں جن کی اولادیں نہیں ہیں، آپ کے آس پاس بھی کتنے لوگ ہوں گے جن کی شادیوں کو سال ہو گئے اور اللہ نے ان کو اولاد نہیں دی، اور وہ کون سا ایسا علاج ہے جو اس کے لیے ہو، یا وہ کون سی ایسی دعا ہے جو انہوں نے نہیں مانگی، یا وہ کس طرح تڑپ رہے ہوتے ہیں اور اللہ سے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں کہ یا اللہ، اور پھر کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار کسی کا بچہ ہم لے لیں یا کسی کا بچہ پال لیں۔ یہ وہ نعمت ہے جن کے پاس نہیں ہوتی نا، ان کو قدر ہوتی ہے۔ بہرحال بڑا افسوسناک واقعہ تھا، میرا دل تھا اس کے اوپر بات کرنے کے لیے، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ ویڈیو بہت زیادہ وائرل ہے سوشل میڈیا کے اوپر، تو یہی درخواست تھی آپ لوگوں سے، آپ بھی اس کے اوپر اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ آپ لوگ کمنٹس میں مجھے جو ہے وہ چیزیں بتا رہے ہوتے ہیں، مجھے بڑی جو ہے وہ اسے رہنمائی ملتی ہے چیزوں کو ٹھیک کرنے میں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ ہر کسی کے آل اولاد کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ پاکستان کا حامی ناصر ہو، اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو نصب نابود کرے، اللہ ظالموں کو عبرت کا نشان بنائے، مظلوموں کو انصاف ملے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں، ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔